इंसान जब कभी भी अपने इस मिट्टी के वजूद पर गौर करता है तो एक सोच इंसान को बड़ा तंग करती है कि ये कैसा खलीफातुल अर्द है, ये कैसा अशरफ है, ये कैसा अशरफुल मखलूकात है जिसके पास कोई ताकत नहीं है। जब इंसान अपने मुकाबले में फरिश्तों को रख के देखता है, इंसान देखता है कि वो एक पल के अंदर ज़मीन से लेके आसमान तक का सफ़र कर जाते हैं। 10th डायमेंशन में फरिश्ते ट्रैवल करते हैं। इंसान को अल्लाह ताला की ज़ात ने 3rd डायमेंशन में कैद करके रखा हुआ है। इंसान की रफ्तार इतनी नहीं है। इंसान जब जिन्नात के साथ खुद को कंपेयर करता है तो जिन्नात हवाओं के संग सफ़र करते हैं, अपनी शक्लों और सूरतों को तब्दील कर लेते हैं, वो भी हमसे हायर डायमेंशन में जाके ट्रैवल करते हैं। हम लोग वक़्त की कैद में हैं। हमारे वजूद की सिर्फ इतनी औकात है, सिर्फ इतनी बसात है कि हम 2 घंटे लगातार भागें तो हमारी सांस फूल जाती है, हम मरने को आ जाते हैं। एक और बहुत बड़ी जो हमारी चीज़ के अंदर हमारी कमज़ोरी है कि हमें रोटी की तलब होती है। हम रोटी खाते हैं, रोटी खाने के बाद अपने पेट के अंदर गैस, खून और गलाजत लेके घूमते हैं। हम ये कैसा अशरफुल मखलूकात है जिसका रब के साथ कोई कनेक्शन ही नहीं है। हम जिस रब की इबादत करते हैं, जिस रब को हम हर वक्त दुआओं में जिसको मांगते रहते हैं, जिसके हम तलब करते हैं, उसको हमने कभी देखा तक नहीं हुआ। हम एक अनदेखे खुदा पर बस यकीन रखे हुए हैं। हमारे सामने वो नहीं आता, हमारे साथ उसका कोई राब्ता नहीं है, कोई पैगाम हम तक उसका नहीं पहुंचता है। तो ये कैसा अशरफुल मखलूकात है, ये कैसा अल्लाह का वजीर है, ये कैसा अल्लाह का नायब है जिसका रब के साथ कनेक्शन ही नहीं है, जिसको पता ही नहीं है कि उसका रब कहाँ है, उसका रब कैसा है, उसका रब किधर है। सिर्फ एक सुनी सुनाई बात जो हम तक हमारे बड़ों ने पहुंचा दी कि अल्लाह है, मेरे नबी ने फरमा दिया बस यकीन रखो, तो हमने यकीन रखा हुआ है। लेकिन अल्लाह ने फरमाया कि तू खलीफा है, खलीफातुल अर्द है, तू किंग है। तो ये कैसा किंग है जो तलब करता है तो इसकी दुआ कबूल नहीं होती, जो हाजत करता है तो हाजत रवाई नहीं होती। आप दुनिया में घूम के जाकर देखो, लाखों लोग आपको ऐसे मिलेंगे जो रब से मांगते रहते हैं, सालों बीत चुके हैं, लेकिन उन लोगों की दुआएं कबूल नहीं होती। कोई रोजी को रो रहा है, कोई किसी अजाब को रो रहा है, कोई किसी दुख को रो रहा है, कोई किसी तकलीफ को रो रहा है। हर बंदा उससे तलब कर रहा है। जाके उससे पूछो तो सिर्फ ये कहते हैं बस शुक्र है जी अल्लाह का, शुक्र है अल्लाह का, हर हाल में हम खुश हैं। तो ये कैसा नायब है जिसकी दुआ भी नहीं वो सुन रहा, जिसकी दुआ भी कबूल नहीं हो रही। इतना टाइम क्यों लग रहा है? खलीफातुल अर्द तो वो हुआ ना जिसके कंट्रोल में सारे का सारा अर्द हो, ये सारे का सारा कुर्रा, यानी सिर्फ हमारी जमीन नहीं, ये सारी की सारी कायनात जिसके इशारे पे नाचे, जिसके अंदर से ऐसी आ निकले कि कायनात अपने मुताबिक को वो चेंज कर दे। खलीफा तो वो हुआ जिसका अल्लाह ताला की जात के साथ एक डीप कनेक्शन बने, अल्लाह ताला की जात के साथ डायरेक्ट राब्ता हो, अल्लाह ताला की जात से कोई भी दुआ करे वो फिल फॉर उसकी दुआ को कबूल कर ले। खलीफा तो वो हुआ जिसके पास अथॉरिटी हो। देखो, एक बादशाह होता है, एक उसका वजीर होता है। बादशाह अपने वजीर को इख्तियार देता है, बादशाह अपने वजीर को अथॉरिटी देता है। तो हम इस जमीन पर अल्लाह के नायब हैं, हम इस जमीन पर अल्लाह के खलीफा है, तो हमारे पास कौन सी अथॉरिटी है, हमारे पास कौन सा कमाल है? हम लोग तो रोटी खाते हैं और जाके वॉशरूम में गलाजत करते हैं। इंसान को घिन आती है। ऊपर से अल्लाह रब्बुल इज्जत कुरान पाक में फरमाता है कि तू अपनी तहलीक पर गौर नहीं करता कि मैंने तुझे बनाया किस आलूदा, किस गंदे कतरे से पैदा किया तूने मैंने। तो ये रब ताला की जात ने कितना बड़ा, अल्लाह ताला की जात ने हमें कैसे अल्फाज से अल्लाह ताला की जात ने हमें मुहातब किया। तो कैसा खलीफा है जिसके बारे में ये अल्फाज बोले गए कि तू अपनी तहलीक पर गौर कर, तेरे अंदर अना किस चीज की है, तेरे अंदर गुरूर किस चीज का है, तू अकड़ अकड़ के क्यों चलता है? क्या तू पहाड़ों से ऊपर निकल जाएगा, जमीन को फाड़ देगा? अपनी अना को नीचे कर। तो ये कैसा खलीफा है जो गंदे कतरे से तहलीक किया गया? तो बात का जवाब मिला। बात की गहराई में जब उतरे तो समझ में आई कि अल्लाह फरमाता है कि ना फरिश्तों का 10th जो डायमेंशन है उसके अंदर ट्रैवल करना कोई कमाल है। तुम ये देख रहे हो कि फरिश्ता बहुत बड़ा है, फरिश्ता 10th डायमेंशन में जाके वो ट्रैवल करता है, पल भर में वो ज़मीन आसमान के सफ़र तय करता है। अल्लाह फरमाता है कोई कमाल नहीं है। जिन्नात को तू देखता है कि जिन्नात अपनी सूरतों को बदलता है, जिन्नात हवाओं के संग सफ़र करता है। अल्लाह फरमाता है कोई कमाल नहीं है। अल्लाह फरमाता है तू मिट्टी का वजूद है, तुझे गंदे कपड़े कतरे से पैदा किए हुए, तो कमाता है खाता है, कोई कमाल नहीं है। तो फिर मेरा मौला कमाल क्या है? रब फरमाता है कमाल सारा मेरा है और मैंने अपना रूह तुझे सौंपा है। मेरी अमानत का जो बोझ है वो तूने उठाया हुआ है। कमाल ना फरिश्ते के अंदर है, कमाल ना जिन्नात के अंदर है, कमाल ना तेरे अंदर है। कोई शय, कोई मखलूक कमाल नहीं रखती। कमाल सिर्फ ये है कि तेरी जात के अंदर मिन रूह ही है, मेरी रूह है, उस तक पहुंच। तू कहता है ना कि तेरी दुआ कबूल नहीं होती, तेरी रूह की एक सिसकी अर्श हिला सकती है। तू कहता है ना कि अल्लाह ताला की जात ने तुझे कमजोर पैदा किया हुआ है, तू बूढ़ा हो जाएगा, 10 साल सिर्फ तेरे चेहरे पे चमक रहती है, उसके बाद ये चमक खत्म हो जाती है, तू बूढ़ा हो जाता है, तू थक जाता है, तू मरने को आ जाता है। तो तू फानी है, लेकिन तेरी जात के अंदर ला फानी भी है।
جس کو کبھی موت نہیں آنی ہے، وہ لا فانی بھی میں نے تجھے عطا کیا ہوا ہے، جس کے اندر اتنی ہیبت ہے کہ اس ہیبت کو میں نے جب پہاڑ کی جانب بھیجا تو پہاڑ کانپنے لگے، پہاڑ لرزنے لگے کہ اس ہیبت کا، اس روح کا، اس امانت کا بوجھ اے میرے پروردگار میں نہیں اٹھا سکتا۔ میں نے اس کرے کو وہ بوجھ دینے کی کوشش کی تو اس کرے نے بھی کانپنا شروع کر دیا کہ اے میرے پروردگار یہ بوجھ میں نہیں اٹھا سکتا۔ میں نے آسمان کو بولا کہ یہ بوجھ اٹھا سکتا ہے تو اس نے بھی انکار کر دیا کہ اے میرے پروردگار یہ بوجھ میں نے نہیں اٹھا سکتا۔ میں نے تیرے اندر وہ قلب رکھا جس قلب کے اندر میری من روحی، میری روح تیری ذات کے اندر اتر سکتی ہے۔ تو کمال اس چیز کا ہے، اپنی ذات تک پہنچ، میری رضا اس کے ساتھ ہے، میرا تعلق اس کے ساتھ ہے۔ تیرا اشرف وجود نہیں، تیرے اندر اشرف تیری روح ہے، جس نے رب کے ساتھ کنیکشن بحال کرنا ہے، جس کی سسکی کو، جس کی دعا کو یہ کائنات سنتی ہے، جس کے اندر اتنی حبت ہے، اتنی طاقت ہے کہ یہ اپنے ایک ایک احساس سے اس کائنات کے روح کو موڑ سکتی ہے، ہر چیز مینیفیسٹ کر کے تمہاری زندگی میں لا سکتی ہے۔ تو کمال تجھ میں نہیں ہے، کمال اس مٹی کے آلودہ وجود میں نہیں ہے، کمال خون میں نہیں ہے، کمال تیرے اس بوسیدہ وجود میں نہیں ہے، کمال اس فانی جسم میں نہیں ہے، کمال تیرے قلب میں چھپا ہوا ہے، کمال تیری روح میں چھپا ہوا ہے۔ اس کو تلاش کر، وہی اشرف ہے، وہی خلیفہ ہے، وہی خلیفۃ الارض ہے، جس کے سامنے فرشتوں کو سرنگو کیا گیا تھا۔ تیرے مٹی کے وجود کے سامنے فرشتوں کو سرنگو نہیں کیا گیا، لیکن جب من روحی ہوا، میری روح تیرے اندر پھونکی گئی تو فرشتے سرنگو ہوئے۔ تو بات سمجھ میں آئی کہ انسان کی ذات کے اندر اللہ تعالیٰ کی ذات کی جو من روحی، اللہ تعالیٰ کی ذات نے جو اپنی روح پھونکی ہوئی ہے، جس نے اس کو تگڑا کر لیا، جس نے اس کو خوراک پہنچائی، جس نے اس کے ساتھ کلام کیا، جس نے اس کو پروان چڑھایا، وہی اللہ کا پیارا ہے۔ آج کی ویڈیو میں 5 آپ کو ایسی چیزیں بتاتا ہوں، ایسے بندے کے اندر جو اللہ کا بہت ہی پیارا ہوگا، جس کے اندر یہ چیز پیدا ہو جائے گی کہ وہ اللہ کے امر تک جا پہنچے گا، اللہ کا امر اس کو فیل ہوگا، روح اس کو فیل ہوگی، نفس اس کا نیچے جائے گا، روح اس کو فیل ہوگی، روح کلام کرے گی اس کے ساتھ۔ روح زبان کے ساتھ کلام نہیں کرتی، روح احساس کے ساتھ کام کرتی ہے، احساس اس کا فیلنگ کی بیس پہ چلتی ہے۔ روح وہ فیلنگ کی اپنی ایک زبان ہے جو خاموشی ہے، اس چیز کو تم اپنی ذات کے اندر فیل کرو گے تو اللہ کا سب سے پیارا جو بندہ ہوگا اس کے اندر یہ چیزیں بہت ہی ضروری ہوں گی۔ کیوں؟ کیونکہ اس نے قدر کی اس کی، اس نے اس کو پروان چڑھایا، وہ نفس کی پیروی نہیں اس نے کی۔ پہلی سب سے بڑی چیز دیکھو، تم جب دعا کے لیے ہاتھ اٹھاتے ہو تو تمہاری دعائیں لیٹ ہو جاتی ہیں، لیکن اگر تمہاری سول پختہ ہو، پروان چڑھی ہو، تو روح جب طلب کرے تو 1 سیکنڈ سے پہلے پورا ہونا چاہیے۔ ادھر آپ نے دعا کی، ادھر وہ چیزیں مینیفیسٹ ہونا شروع ہو جائیں، زندگی کا پہیہ ویسے گھومنا شروع ہو جائے۔ یہ روح کی طاقت ہے، یہ پہلی بہت بڑی نشانی ہے کہ روح اپنی طاقتور روح آپ کو بتا رہی ہے کہ تیرے اس احساس کی وجہ سے ہر چیز پیدا ہو رہی ہے۔ دوسرا، روح رب کے سگنل کو ریسیو کرے، رب کے بلاوے کو، رب کی طرف کو تجھے آمادہ کرے، تیرے رونگٹے کھڑے ہو جائیں، تجھ پر کیفیت طاری ہو، تجھ پر سکون نازل ہو اس وقت جب رب کی جانب سے سگنل ریسیو ہو، اور تو اس وقت دنیا کو چھوڑ کے رب کے ہاں پیش ہو جائے۔ یہ روح کی مضبوطی کا ایک بہت بڑا سائن ہے، اور اللہ تعالیٰ کی ذات کا ایک ڈیپ کنیکشن ہے اس بندے کے ساتھ جس کو رب اپنی طرف بلا لیتا ہے، سگنل بھیج کے۔ وہ سگنل روح ریسیو کرتی ہے، اور اگر تو اس کو محسوس کرتا ہے تو تیری روح بہت پرواز کرتی ہے، تیری روح بہت پروان چڑھ چکی ہے، اور یہ اللہ تعالیٰ کی ذات کا تجھ پر بہت بڑا کرم ہے، جس کی وجہ سے تو اللہ تعالیٰ کی ذات کے پیارے لوگوں میں شامل ہے۔ اس کے بعد ہمیشہ ایک چیز یاد رکھنا کہ روح کا علم تیرے اخباری علم کو ڈھانپے ہوئے ہو، روح کا علم تمہاری اخباری علم کون سا ہوتا ہے کہ جو تم سیکھتے ہو، جو تم پڑھتے ہو، کہیں سے بھی تم نالج لیتے ہو، کہیں سے سنتے ہو، کہیں سے پڑھتے ہو، اس علم کے اوپر روح کا احاطہ ہو۔ مطلب کہ جب کوئی چیز تم سیکھ کر کے آتے ہو، ہر بات پر تمہارا قلب مطمئن نہ ہو، اندر سے آواز آئے، بے شک تجھے کسی سے سن کر آیا، بے شک کہیں سے تو پڑھ کے آیا، لیکن اس کے اندر کجی موجود ہے، تجھے اندر سے گائیڈنس دے روح، تجھے اندر سے بتائے روح کہ یہ جو نالج تو لے کے آیا نا یہ حق نہیں ہے، تیرے اندر وہ شبہات پیدا کرے، تیرے اندر وہ پیاس پیدا کرے، تجھے سائن دے، تجھے بتائے کہ یہ علم ٹھیک نہیں ہے، بغیر سکھائے کسی کے تجھے اندر سے گائیڈنس جو دے رہی ہے نا، وہ طاقتور روح کا کمال ہے، وہ روح کا بات کرنے کا طریقہ۔ چوتھی ایک بہت بڑی نشانی، جب تمہاری طلب ختم ہی نہ ہو۔ طلب ختم ہونے سے کیا مراد ہے کہ جب تم نے پڑھ لکھ لیا، قرآن پڑھ لیا، 5 نمازیں پڑھ لی، روزے پڑھ رکھ لیے، تو کیا تم مطمئن ہو جاؤ گے؟ اگر روح تمہاری جاگ رہی ہے نا، روح تمہاری بیدار ہے، تو کبھی مطمئن نہیں ہونے والے، تمہاری پیاس، تمہاری شدت کبھی ختم نہیں ہونے گی۔ روح ہمیشہ طلب کرتی ہے، اور لا مجھے دیدار تک لے کے جا۔ سلطان فخر فرماتے ہیں کہ ایک لوں لکھ چشمے، ایک کھولنا ایک کجاں ہوں۔ اللہ تعالیٰ کی ذات کے دیدار کے لیے وہ اتنی روح ترسی ہوئی ہے کہ فرما رہے ہیں کہ ایک لوں کے اوپر 1 لاکھ چشمے بھی ہوں، میں تب بھی کبھی میری سیر نہیں ہو سکتا۔